बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी आखिर अज़माम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से 2 साल पहले आपके चचा और रज़ाई भाई सैयदुल शहदा शेर खुदा हज़रत सैयदना हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब पैदा हुए। आपकी कुनियत अबू उमारा थी। आप नहायत हसीन और जमील, दुबले पतले, चौड़ी छाती और दराज कद थे। शेर व शायरी बहुत पसंद करते थे। शमशेर जनी, तलवारबाजी और पहलवानी में अपनी मिसाल आप थे। जबकि पूरे मक्का में सैयदना हज़रत अमीर हमज़ा शिकार करने वाले शाह सवार के तौर पर मशहूर थे। तज़किरा सैयदना अमीरुल हमज़ा सैयदना हज़रत हमज़ा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई इसलिए थे कि दोनों ने अबू लहब की लौंडी हज़रत सोबिया का दूध पिया था। नबी करीम की बास के छठे साल सैयदना हमज़ा शिकार से वापसी लौट रहे थे कि कोई सफ़ा के पास आपको एक लौंडी ने रोक लिया और कहने लगी, ए अबू अमारा, काश आप पहले आ जाते। थोड़ी देर पहले ही अबू जहल ने आपके भतीजे मोहम्मद को गालियाँ निकाली हैं और हाथी पाई भी की, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया और चले गए। ये सुनते ही आप जोश में आ गए, तेज़ी के साथ खाना काबा की तरफ बढ़े, बगैर किसी और तरफ मतवज्जा हुए सैयदा अब्दुल जहल के पास गए और जाते ही उसके सर पर ज़ोर से अपनी कमान दे मारी। अबू जहल के सर से खून का फुआरा निकल पड़ा। बनो मखजूम के कुछ लोगों ने आगे बढ़कर सैयदना हज़रत हमज़ा को रोका और कहने लगे, ए हमज़ा, क्या तुम भी बददीन हो गए हो? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा हज़रत सैयदना हमज़ा फरमाने लगे, जब उसकी हकानियत मुझ पर ज़ाहिर हो गई है तो कौन है जो मुझे उसको मानने से रोक सकता है? फिर फरमाया, मेरा दीन वही है जो मेरे भतीजे का है। मैं गवाही देता हूँ कि वो अल्लाह के रसूल हैं। अगर तुम में ताकत है तो मुझे मुसलमान होने से रोक कर दिखाओ। प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रज़ी अल्लाह अन्हो से बेहद मोहब्बत किया करते और फरमाते थे, एक दफ़ा एक सहाबी बारगाह रसालत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, मेरे यहाँ लड़के की वलादत हुई है, मैं उसका क्या नाम रखूँ? तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में मुझे अपने चाचा हमज़ा से मोहब्बत है, लिहाजा उन्होंने के नाम पर अपने बच्चे का नाम रखो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के 13वें साल आप भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीने हिजरत कर गए, जहाँ पहुंचकर आपने अपनी ज़िंदगी की हर जंग में मुसलमानों के लंबरदार रहे। रमज़ानुल मुबारक यकम हिजरी में 30 सवारों की क़ियादत करते हुए इस्लामी लश्कर का सबसे बड़ा पहला इल्म आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने संभाला। 2 हिजरी में हक़ और बातिल का पहला मार्का मैदान बदर में पेश आया तो आप रज़ी अल्लाह अन्हो बड़े जोश और जज्बे के साथ शरीक हुए और मुशरिकीन के कई 100 माओं को ठिकाने लगाया। मक्का के मशहूर जंगजू उतबा को सैयदना हज़रत हमज़ा ने एक ही वार में ख़त्म कर दिया, जिससे मुसलमानों की धाक बैठ गई। आपके दोनों हाथों में तलवार थी और सर पर शुतुरमुर्ग की कुल्गी सजा रखी थी। एक ही वक्त में 2 काफिरों को जहन्नुम में वासिल करते और फरमाते जाते, मैं असदुल्लाह हूँ। एक मरतबा हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा ने बारगाह रसालत में दरख्वास्त की कि मैं हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को असली सूरत में देखना चाहता हूँ। इरशाद हुआ, आप देखने की ताकत नहीं रखते। आपने इसरार किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़मीन पर बैठ जाएं। कुछ देर बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हरम काबा में नस्ब शुदा एक लकड़ी पर उतरे तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, चचा जान निगाह उठाए, और देखिए आपने जो ही अपनी निगाह उठाई तो देखा कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के दोनों पाँव सरसब्ज़ जड़ के हैं। बस इतना ही देख पाए और ताब ना लाकर बेहोश हो गए। शवालुल मुकर्रम 3 हिजरी गज़वा उहद शुरू होता है, जिसमें कुफार गज़वा बदर का बदला लेने के लिए मुसलमानों पर हमला करते हैं। उनका सबसे बड़ा मकसद हज़रत हमज़ा को शहीद करना है, क्योंकि जितना नुकसान गज़वा बदर में कुफार मक्का को उन्होंने दिया और कोई ना दे सका। इमाम बुखारी और देगर अहले तहकीक ने आपके कातिल और वहशी की ज़बान आपकी शहादत का वाक़या कुछ इस तरह नकल किया है। वहशी कहता है कि जब
جب قریش مکہ جنگ احد کے لیے روانہ ہوئے تو میرے مالک جبیر بن معتم نے مجھے کہا اگر تم بدر میں میرے چاچا کو قتل کرنے کے ہوش محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاچا کو قتل کر دو تو تم آزاد ہو۔ میں حبش النسل تھا اور ہر بار چھوٹا نیزہ مارنے کا ماہر تھا۔ ہند جوزہ ابو سفیان نے بھی مجھ سے کثیر انعام کا وعدہ کیا کیونکہ اس کا باپ عتبہ بھی حضرت حمزہ کے ہاتھوں ہلاک ہوا تھا۔ جیسے ہی جنگ شروع ہوئی تو میں حضرت حمزہ کی تلاش کرنے لگ گیا۔ اچانک دیکھتا ہوں ایک جوان مرد لوگوں کو اپنی تلوار سے کاٹتا جا رہا ہے، کوئی بھی اس کے سامنے نہیں ٹک پا رہا۔ جب میں نے پوچھا یہ کون ہے تو پتہ چلا کہ حمزہ یہی ہے جن کی مجھے تلاش تھی۔ اب میں موقع ڈھونڈنے لگا، کبھی کسی چٹان کی اوٹ میں چھپتا اور کبھی کسی درخت کے پیچھے۔ اسی اثنا میں ایک جنگجو کافر صبا بن عبد الاعلیٰ غشانی سامنے آ نکلا۔ حضرت حمزہ کی نظر اس پر پڑی تو اسے للکارا، اے نازیبہ کام کرنے والی عورت کے بیٹے، دو ہاتھ ہو جائیں تو اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی رکھتا ہے۔ یہ کہہ کر آپ اس پر حملہ آور ہو گئے اور آن واحد میں اسے قتل کر دیا۔ پھر اس کے بے جان لاشا سے ذرہ اتارنے کے لیے اس پر جھپکے، زور لگانے سے آپ کا پاؤں قدرے پسلا تو آپ کے پیٹ پر موجود ذرا سرک گئی۔ میں ایک چٹان کی اوٹ میں گھاٹ لگائے بیٹھا تھا۔ میں نے اپنے نیزے کو پوری قوت سے آپ کے پیٹ پر دے مارا جو ناف کے نیچے سے اندر گھسا اور پار نکل گیا۔ آپ نے غضبناک شیر کی طرح مجھ پر جھپٹنا چاہا لیکن وار مہلک اور زخم کاری تھا، آپ اٹھ نہ سکے۔ میں وہاں سے چلا آیا۔ جب آپ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی تو پھر وہاں آیا۔ اس کے بعد حضرت حمزہ کا پیٹ چاک کر کے کلیجہ نکال لیا گیا۔ ہندا جوزہ ابو سفیان نے کلیجے کو چبایا، نگلنے کی کوشش کی لیکن نگل نہ سکی، پھر اسے تھوک دیا۔ پھر ہندا نے کافر عورتوں کے ساتھ مل کر حضرت حمزہ کے اور کے کان ناک کاٹ کر انہیں لڑی میں پرو کر ان کے کڑے بازو بند اور پازیب بنائے اور انہیں پہن کر مکہ میں داخل ہوئی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حمزہ کے جسم کو دیکھا تو آپ سے رونے لگے۔ آپ کے کٹے ہوئے جسم کو دیکھ کر شدت غم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز بلند ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حمزہ سید الشہداء ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حمزہ کے جسم کے پاس کھڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حمزہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا اے چاچا جان، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے۔ بلا شبہ آپ خوب صلہ رحمی کرنے والے اور کثرت سے نیکیاں کرنے والے تھے۔ حضرت سیدنا حمزہ کی شہادت کے کتنے دنوں بعد تک بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی فرماتے رہے، اے چاچا، آپ کی جدائی سے بڑھ کر میرے لیے اور کوئی صدمہ نہیں ہو سکتا۔ حضرت صفیہ جو کہ حضرت سیدنا امیر حمزہ کی حقیقی بہن تھی، جب وہ اپنے بھائی کی شہادت کے بعد آپ کے جسم اطہر کو دیکھنے آئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو نہ دیکھنے دیا۔ اندازہ کیجئے مسلمانوں کا کیا حال ہوگا اس وقت کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چاچا کے جسم مبارک کو شہادت کے بعد بھی کاٹا گیا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ حضرت صفیہ نے 2 چادریں دی کہ ان میں میرے بھائی کو دفنا دیا جائے۔ دفناتے وقت ایک اور انصاری کا جسم مبارک بے گور کفن تھا، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چادر میں ان کو کفن دیا اور دوسری چادر میں اپنے چاچا کو ڈھانپ دیا۔ چادر اس قدر چھوٹی تھی کہ سر ڈھانپتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے اور اگر پاؤں ڈھانپتے تو سر ننگا ہو جاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے کہ سر کو ڈھانپ دیا جائے اور پاؤں پر گھاس ڈال دی جائے۔ حضرت سیدنا حمزہ کے قاتل وحشی جب اسلام قبول کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے دکھ بھرے لہجے میں پوچھا کیا تم ہی وحشی ہو، میرے چاچا حمزہ کے قاتل؟ وحشی روتے ہوئے بولے جی حضور میں ہی ہوں۔ حضور کہنے لگے کیا تم اپنا چہرہ مجھ سے چھپا سکتے ہو؟ وحشی اسی وقت باہر آئے اور دوبارہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی چہرہ نہ دکھایا۔ اللہ اکبر۔ اندازہ کیجئے نبی رحمت العالمین نے وحشی کو معاف ضرور فرما دیا لیکن شدت غم اس قدر تھا کہ وحشی کو چہرہ چھپانے کا فرمایا۔